Assalamu alaikum, I'm Manar from Morocco and you're watching Moroccistani Reactions. In today's video, I reacted a video by Infomentary. What Simpsons predicted about 2024. Simpsons predictions. Simpson कार्टून की 2024 में अब तक के सबसे ख़तरनाक पेशगोइयाँ. इस वीडियो में देखते हैं कि 2024 के कौन सी पेशगोइयाँ की गई है सिम्पसन वाले कार्टून में. सो आइए देखते हैं. लेट्स स्टार्ट द वीडियो. 1 2 3. कभी आपने सोचा कि एक कार्टून मुस्तकबिल के बारे में भी बता सकता है? As you know, we've inherited quite a budget crunch from President Trump. Ladies and gentlemen, meet the future masters of the human race. Sounds familiar. You fool, he's a robot. कुछ सालों पहले अगर आप ये सब कहते तो लोग यकीनन आपका मजाक उड़ाते, लेकिन आज ये मुमकिन है क्योंकि येलो स्किन के ये कार्टून्स जिन्हें सिम्पसन्स कहा जाता है कई सालों से ऐसा करते आ रहे हैं. इस कार्टून में पाकिस्तान और हमारे पड़ोसी मुल्क भारत के हवाले से भी पेशन गोइयां की जा चुकी हैं. इस कार्टून के राइटर के पास एक रियल टाइम मशीन मौजूद है क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो ये कार्टून किस तरह मुस्तकबिल को इस कदर सही तौर पर प्रेडिक्ट कर रहा होता. और हैरानकुन तौर पर इस कार्टून ने हर एक साल की तरह 2024 के हवाले से भी कई प्रेडिक्शंस की हैं, जिनमें पाकिस्तान और भारत के हवाले से कुछ ऐसी बातें बताई गई जिन पर शायद आप यकीन ही ना करें. सदारती इंतखाबात से लेकर टेक्नोलॉजी के मैदान तक इस कार्टून की ज़्यादातर पेशन गोइयां दुरुस्त साबित हो चुकी हैं. मगर कैसे? अगर आप भी इन सब के बारे में जानना चाहते हैं कि आगे क्या होने वाला है तो चलें सिम्पसन्स की दुनिया में दाखिल होते हैं. बज़ाहिर एक तफरीही और एक फ़नी फैमिली की शरारतों से बना ये कार्टून असल में मुस्तकबिल के वाक़यात की एक क्रिस्टल दीवार है जिसके आर पार हर वो चीज़ नज़र आती है जो इस कार्टून में तफरीह की आड़ में दिखाई जाती है. लेकिन ये कोई पेशन गोइयां नहीं होती, बल्कि ये एक प्री प्लान्ड स्क्रिप्ट का हिस्सा होती है जिनके पीछे उन लोगों का हाथ है जो इस दुनिया को अपनी मर्जी से चलाना चाहते हैं. जैसे कि अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप, जिसने अपनी सदारती मुहिम का आगाज भी नहीं किया था, लेकिन इस कार्टून में उसको अमेरिका के सदर के रूप में दिखाया गया. फिर 2024 के हवाले से एक बार फिर इस कार्टून में दिखाया गया जो शायद एक बार फिर सच हो जाए. अब ऐसे ही लगता है जैसे इस कार्टून को मुस्तकबिल के हर वाक़े का इल्म है. लेकिन ये कैसे ये सब करता है, इन सब को हकीकत की नज़रों से देखते हैं. तो क्या ये महज एक इत्तेफाक हो सकता है? क्योंकि एक सियासतदान के बारे में ये कहना कि वो आइंदा वजीर आज़म होगा या सदर, ये कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता और ना ही इसके पीछे कोई साइंस है. लेकिन सिम्पसन के लिए ये सब करना आसान है और ऐसे ही लगता है जैसे ये कोई 4D चेस गेम खेल रहे हैं और हम सब इस गेम में फंस चुके हैं. आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है जहां हमारा हर काम जदीद आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी की मदद से मुमकिन हो रहा है. लेकिन सिम्पसन ने आज के दौर की ये तस्वीर सालों पहले उस वक्त दिखाई जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी AI का कोई वजूद ही नहीं था. सालों पहले इस कार्टून में बगैर ड्राइवर ऑटोमेटिक गाड़ियों को दिखाया गया जो आज हमारी असल दुनिया में हकीकत बन चुकी हैं. जैसे कि इस कार्टून ने हमारे मुस्तकबिल में जानकर आज के दौर की तमाम मालूमात हासिल की और उसे सालों पहले दुनिया को दिखा दिया जब उन चीज़ों का कोई वजूद ही नहीं था. इस कार्टून में अब तक की सबसे हैरानकुन और ख़तरनाक पेशन गोई इस दुनिया की इकोनॉमिक क्राइसिस के हवाले से है.
جن میں امریکہ سمیت دنیا کے بیشتر ممالک میں ایسی تباہی آنے والی ہے جو دنیا کو مکمل تبدیل کر کے رکھ دے گی۔ اگر ہم موجودہ حالات پر نظر دوڑائیں تو یہ سب ممکن ہوتا نظر آ رہا ہے۔ نومبر 1987 میں سمپسن کی ایک قسط میں دکھایا گیا کہ کیسے سمپسن فیملی کا سربراہ مسلسل تیسری جنگ عظیم کا پرینک کر کے انہیں ڈرا رہا ہے۔ کئی لوگ اسے محض کارٹون سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن دنیا کے کئی ایکسپرٹس کے مطابق دنیا تیسری جنگ عظیم کے کنارے پر ہے۔ اب روس یوکرین جنگ اور حال ہی میں اسرائیل اور حماس کی لڑائی سے یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ دنیا تیسری جنگ عظیم کے لیے دو حصوں میں بٹ چکی ہے، اور کسی بھی وقت شاید یہ سب ممکن ہو سکے جن کے بارے میں 1987 میں سمپسن نے دکھا دیا تھا۔ زومبیز کا وجود، جو ہالی ووڈ فلموں اور سیریز کا سب سے ہاٹ ٹاپک ہے، جس پر لاتعداد فلمیں اور سیریز بنائی جا چکی ہیں، لیکن سمپسن کے اس حوالے سے بھی فلمی دنیا سے ہٹ کر 2009 کی ایک قسط میں زومبیز کے حوالے سے دکھا دیا تھا کہ دنیا اس کے لیے بھی تیار رہے۔ اب یہ سب ممکن ہوگا یا نہیں، اس کے بارے میں اس کے رائٹرز کو ہی پتا ہوگا۔ اس کارٹون کے ہزاروں اقساط میں ایک قسط ایسی بھی ہے جس میں پاکستان اور بھارت کا ذکر بھی ہے۔ سن 2000 میں اس کارٹون کی ایک قسط میں سمپسن کا ایک کردار یہ بتاتا ہے کہ بھارت نے پاکستان پر ایٹمی حملہ کر دیا۔ اب غور سے دیکھیں کہ ویل چیئر پر بیٹھا یہ کردار کیا بول رہا ہے۔ What's the difference between Pakistan and a pancake? I don't know any pancakes that were nuked by India. Ha ha. What? Too soon? یہ کردار اخبار پڑھتے پڑھتے مذاق میں ایک خطرناک چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے جو ہم سب کے نزدیک ایک سین ہی ہونا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ ایسا کچھ ہو، کیونکہ دونوں ممالک ایٹمی طاقتیں ہیں، اور سمپسنز کے رائٹرز کے یہ الفاظ اگر حقیقت کا روپ دار لیتے ہیں تو دنیا میں کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ اس کارٹون کی کئی ساری پیشن گوئیاں غلط ثابت ہو چکی ہیں، جن میں پاکستان اور بھارت کے حوالے سے کوئی بھی پیشن گوئی آج تک سچ ثابت نہیں ہو سکی۔ اس کارٹون کا خالق ایک ملحد شخص ہے جس کا نام میٹ گرونی ہے، جس کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ شخص مشہور شیطانی یہودی طاقتوں کا ساتھی ہے، جو طاقتیں اس دنیا میں امن کی بجائے تباہی پھیلانا چاہتی ہیں۔ اس کارٹون میں دکھائے جانے والے واقعات پیشن گوئیاں نہیں بلکہ پہلے سے طے شدہ منصوبے ہیں۔ یہ کارٹون اصل میں ایک ایسا شیطانی کھیل ہے جو پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے۔ اسی وجہ سے اس کارٹون میں سالوں پہلے ایسے واقعات دکھائے گئے جن کے بارے میں کسی کو علم بھی نہیں تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، لیکن پھر ایسا ہوا بھی اور پوری دنیا نے دیکھا۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ سے ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ سمپسنز کارٹون کے حوالے سے پہلے بھی ویڈیوز دیکھ چکے ہیں، اور اس میں بھی وہی بتا رہے ہیں کہ جو سمپسنز کارٹون کا رائٹر ہے اس کے پاس نہ کوئی صلاحیت ہے فیوچر میں جھانکنے کی، نہ کسی بھی انسان کے پاس یہ صلاحیت ہوتی ہے، لیکن یہ محض پری پلانڈ منصوبے ہیں جن پر وہ کام کرتے ہیں، اور وہ ایسے آرگنائزیشن ہیں جس کے پاس پاور ہے، پیسہ ہے، تو وہ جو ہے وہ پوری دنیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ اپنی مرضی سے دنیا کو چلانے کی کوشش کر رہی ہے، تو وہ اپنی طاقت کو اور پیسہ کا استعمال کر کے وہ اپنے منصوبے جو ہے وہ ریالٹی میں لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو کئی ایسی چیزیں جو ہے وہ انہوں نے ریالٹی میں قائم کی ہے، جیسے کہ ٹرمپ کو
आज प्रेसिडेंट बनाना और कई ऐसी चीज़ें जो सच साबित हुई है और कई ऐसी चीज़ें जो गलत साबित हुई है। तो वो हर प्रेडिक्शन उनकी सही नहीं होती, कुछ चीज़ें जो है वो उसमें करने में कामयाब हो जाते हैं और कई ऐसी चीज़ें हैं जिनमें वो कामयाब नहीं होते। तो सबसे ख़तरनाक पेशगोई जिन्होंने इस वीडियो में बताई है वो ये है कि एक वर्ल्ड इकोनॉमिक क्राइसिस होने वाला है और जिसकी वजह से दुनिया में बहुत तबाही होगी, बहुत जो है पूरी दुनिया को नुकसान होने वाला है। तो ये भी एक क्वेश्चन मार्क है, क्या वाकई ऐसा कुछ होगा। उसके अलावा जो इंडिया पाकिस्तान के बारे में उन्होंने बोला, इंशाल्लाह ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि दोनों मुल्कों को आइडिया है और सही तरीके से जानते हैं कि वो दोनों एटमी ताकतें हैं, तो दोनों तरफ नुकसान होगा ही होगा और बाकी पूरी दुनिया में भी नुकसान होने वाला है। तो दोनों मुल्कों को पता है कि इसके क्या असरात होने वाले हैं, तो इसलिए जो है वो मुझे नहीं लगता कि कभी ऐसा कुछ होगा और अल्लाह ना करे कि कभी ऐसा हो। तो ये जितने भी पेशगोइयाँ होती है सिम्पसन्स की, वो सारी की सारी सच नहीं होती, कुछ जो है उनमें वो करने में कामयाब हो जाते हैं, कुछ उनके फेल हो जाते हैं। तो उनमें से ये भी एक फेल्ड पेशगोई होगी इंशाल्लाह इंडिया पाकिस्तान की, जो कभी सच नहीं होगी। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आप सबको पसंद आई होगी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। चलते हैं, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फी अमानिल्लाह।